सर्टिफिकेशन के द्वारा एक समांतर अर्थव्यवस्था चलाई जा रही है और ये जो पैरेलल इकोनॉमी आज चालू है इसको भारत सरकार से कोई भी अनुमति नहीं है। भारत में एफएसएसआई, एफडीए जैसी संस्थाएं होते हुए भी आज भारत में हलाल सर्टिफिकेशन चालू है। जो हलाल सिर्फ मुसलमानों के लिए है उसको जबरदस्ती हिंदुओं पर क्यों थोपा जा रहा है, बाकी जो धर्म के लोग हैं उनके ऊपर क्यों थोपा जा रहा है। आज भारत में मैकडोनाल्ड और भी ऐसी कई सारी संस्थाएं हैं, पिज्जा हट है, ये सारी संस्थाएं सिर्फ हलाल सर्टिफाइड खाना देती है। हम हिंदू हैं, हम तो हलाल नहीं चाहते हैं। इसलिए इस दिवाली को जैसे युगादि में हमने यहाँ पर हलाल मुक्त युगादि का कैंपेन किया था, वैसे ही हलाल मुक्त दिवाली का हम आह्वान हिंदू समाज को करते हैं कि हमारे धर्म में हलाल नहीं कहा गया है तो हम क्यों हलाल ले, मेरे कंज्यूमर राइट का क्या, मेरे जो स्वतंत्रता का क्या है। और इसलिए हमने पूरे हिंदू समाज के लिए हलाल मुक्त दीपावली का आह्वान किया है और इसलिए जिस प्रोडक्ट के ऊपर हलाल का सिंबल होगा वो प्रोडक्ट को बाइकआउट करना चाहिए। जिस मैन्युफैक्चरर ने हलाल सर्टिफिकेशन लिया है उसके ऊपर बाइकआउट करना चाहिए। मैकडोनाल्ड या बाकी जितने भी ये विदेशी संस्थाएं हैं जो हलाल सर्टिफाइड खाना देती है उनके ऊपर बहिष्कार करना चाहिए, क्योंकि हम जो मुस्लिम के लिए हलाल है उसको विरोध नहीं कर रहे हैं, लेकिन वो हलाल हिंदुओं पर क्यों जबरदस्ती थोपा जा रहा है। और अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़ान मिल्लत इस्लामिया आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन शर पसंदों की शर पसंदी से, इन आतंकवादियों के आतंक से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन माब लिंचरों की माब लिंचिंग से, इन बदमाशों की बदमाशी से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरल कैफ ये 1 मिनट 26 सेकंड का आप लोगों के लिए इसलिए रखा हूँ मैं ताकि इस आतंकी की, ये संगी ब्योड़े की, ये एक चिंदी चोर की, ये नस्ल हराम की ये एक मार का है भाई, इन्हें धक्के का है इन्हें। और मालूम है ये हराम खाने वाले हरामी चाहिए, सरामजादे छे। इन्हें क्या बोल रहा, हलाल जहाँ पे लिखे हुआ होता है उसका कंप्लीटली बाइकआउट करो। अरे नस्ल हराम, अरे हराम ज़ादे, कौन से ज़ादे, हराम ज़ादे। तू खुद हराम ज़ादा है, हराम खा, तू कुछ भी खा भाई, उससे हमको आपत्ति नहीं है, उससे हमको कोई इतराज़ नहीं है। लेकिन जो तुम लोग फुगट की पब्लिसिटी के लिए फुगट की बयानबाजी जो करते हैं नारे आतंकी साले, तो तेरी जनपद का अंडा तेरी, तो तुम्हारी औकात दिखाना हमारे लिए बहुत ज़रूरी रहता, पहली बात। और सुन रहे आतंकी साले, जिस तरीक़े से तो हलाल प्रोडक्ट जहाँ पे लिखा होता है उसको बेंड करो बर रहा। हाँ, खाते क्या है रे तुम लोग, खाने के लिए तुम्हारी ग़िज़ा क्या है रे, पहली बात। और दूसरी चीज़, लेते किसके पास से है तुम लोग, और खाते क्या, लेते क्या, तुम्हारे खादगी क्या है। लेकिन ये जहरीले बातें क्यों करते, वही करके तुम्हारे दत्ता रहते ना उधर बाहर, यूरोप में हो या जीसीसी में हो या कौन सी भी कंट्री में हो, मिडिल ईस्ट में, ज़रा वो लोगों को भी बोलो हलाल का बाइकआउट करो, हलाल मत खाओ, एक ही मार का खाओ, पूरे तुम हरामजादे है, हरामी है, हराम खाओ, ये बोल सकते। अरे क्या साबित करना चाह रहे रे, अरे चिंदी चोर साले, अरे अरे भगवे आतंकी, अरे भड़वे आतंकी साले, तेरे को जो खाना है खा, और जो लोग खाना चाह रहे हैं उनको खान दे। अरे तू कौन होता रे, वैसे दरिंदे, ये दरिंदगी के बातें करने वाला। अरे तू एक पाखंडी, एक चिंदी चोर, उससे ज़्यादा कुछ नहीं है। तेरी औकात देख ले तू, तेरी सूरत देख ले तू। हाँ, क्या कि गले में डाल ले के, क्या कि आधे लंगे आधे गंजे साले बैठ के वाहियाई बातें चालू कर दिए, देश का अमन अमान गारत करने के लिए, लोगों की जहनियत से खेलने के लिए, अरे थोड़े से व्यूज़ के लिए। हाँ, दे तो मैं तेरे को खब बोल के, कितने हो ना बोल उतने देता हूँ तेरे को, समझा। लेकिन ये आतंक कहीं को मचा रहा, ये गंदगी कहीं को फैला रहा, इससे हासिल क्या हो रहा तेरे को, कुछ नहीं होता।
ارے کون سنتا رے تمہارے کو؟ پہلی چیز تو سن کے عمل کون کرتا تمہاری بات پہ؟ اور کھاتے کیا وہ بھی نہیں دیکھ لے رہے، ہماری غذا کیا ہے، ہم کھاتے کیا، ہمارا کھانا کیا ہے؟ یہ حلال ہم لوگوں کے لیے بنے ہوا ہے رے، ہم مسلمانوں کے لیے بنے ہوا ہے۔ تو اب وہ نام کوئی بائیکاٹ کرو بول رہا کئی کے لیے حلال چپ رہا، اور حرام زادے، ارے تو حرام زادہ ہے، حرام کا تو بھی کھا، کچھ بھی کھا بھائی، تو ہمارے کو کچھ بھی لینا دینا نہیں ہے تیرے سے۔ تیرے ان باتوں سے ہم کو آپتی ہے، ان باتوں سے اعتراض ہے جو تو کر رہا۔ سنا رے چندی چور، ارے آتنکی سالے، ارے حرام زادے، تیرے ان باتوں سے جو زہر بانٹ رہا نا تو، جو آتنک مچا رہا نا تو، جو آتنک پھیلا رہا نا تو، یہ ہم برداشت نہیں کرتے۔ جبکہ تیرے جیسے پاکھنڈیوں کی اصلی سزا سلاخوں کے پیچھے ہونی چاہیے، وہ جگہ تیری اصلی جگہ وہ ہے۔ لیکن تم جیسے بھیڑیوں کو، تم جیسے پاکھنڈیوں کو، تم جیسے چندی چوروں کو، تم جیسے بھگوے سالوں کو چھوڑ دیے ہوئے ہیں تاکہ دیش واسیوں کو پریشان کرتے رہے، دیش کا امان غارت کرے، ستیہ ناش کرے، یہ چاہتے ہیں تم لوگ۔ لیکن ہم ایسا ہونے نہیں دیں گے، کیونکہ ابھی دیش واسی بھی سمجھ چکے ہیں کہ اچھائی کیا ہے اور برائی کیا ہے۔ تم برائی کا وہ پیمانہ ہے جو ختم ہونے والا نہیں ہے جب تک یہ عوام تمہارا بائیکاٹ نہیں کرے گی۔ تمہارا بائیکاٹ ضروری ہے، اس دیش سے بھی، جہاں سے بھی تمہارے کو بائیکاٹ کرے اگرچہ، تو یہ لوگ خود بخود صحیح رہتے۔ ارے چندی چور سالے، جو تو حلال کا بائیکاٹ کرو بول رہا، حلال ہم کھاتے، ہم مسلمان کھاتے، ہاں، اور وہی ہماری غذا ہے، حلال حرام بن پسند نہیں کرتے ہم۔ تو حرام کا ہے تو حرام ہی کھا، تیرے کو حلال کھاؤ بول کے کون بولے؟ اور چندی چور سالے، اور بھیڑیے، ارے پاکھنڈی، ارے چندی چور، ارے واہیا، تیرے کو انسان بولنا بھی انسان کو گالی دینے کے برابر ہے۔ تو انسان تو ہو نہیں سکتا، تو انسانوں میں شماری نہیں ہے، سمجھا رے پاکھنڈی؟ اور کون بولے رہے تیرے کو بیٹھ کے جو ہے سو یہ حلال کے اوپر بول دے بول کے؟ کچھ بھی کام دھندہ نہیں ہے، نہیں ہے اگر تو جا کے صاف صفائی کر، ٹٹیاں اٹھا، گٹریں صاف کر، بدے مار، یہ کام ہے تمہارا۔ کئی کو زہر پھیلا رہا، کئی کو بڑے بڑے باتیں کر رہا، حاصل کیا ہوتا سمجھ رہا؟ حاصل کچھ بھی نہیں ہوتا، تیری جن پت کا انڈا تیری۔ چلو میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، منظم رہو، متحد رہو، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھو، اور سارے مل جل کر رہو۔ ان کی آتنک کی باتوں پہ توجہ مت دو، آپ لوگ مل جل کے رہو۔ اور میرے عزیز بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، نمازوں کی پابندی کرو، اپنی اولادوں کو نیک صالحین بناؤ، ان کو صحیح رستے پہ چلنے کی ہدایت دو، اور آپ لوگ خود 5 ٹائم کے نمازی بن جاؤ۔ اللہ ہمارے غلطیوں کو معاف فرمائے، اللہ ہم کو 5 ٹائم کے نمازی بنا دے۔ بہرحال میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔